अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं अख्तर अब्बासी और आप देख रहे हैं वर्ल्ड स्पोर्ट्स। जहरियाना बैटिंग हो या तेज़ बॉलिंग हो, शौकीन क्रिकेट की तवज्जो हमेशा ऐसे ही जहर मिजाज क्रिकेट पर रहती है। दुनिया के तेज़ तरीन बैटर, लंबे छक्के लगाने के लिहाज से जो खिलाड़ी हैं, उन पर शौकीन क्रिकेट की हमेशा निगाह रहती है और बिल्कुल इसी तरह तेज़ तरीन गेंदें फेंकने वाले बॉलर्स पर भी जो नाज़रीन हैं या शौकीन हैं, उनकी निगाहें जमी रहती हैं। और इसी दिलचस्पी के पेश नज़र इस रिपोर्ट में हम ना सिर्फ आज तक दुनिया क्रिकेट में जो ऑफिशियली तौर पर मानी गई हैं तेज़ तरीन बॉलर्स और तेज़ तरीन गेंदों की ना सिर्फ फ़हरिस्त आपके लिए पेश कर रहे हैं, बल्कि एक ऐसे बॉलर का जो कि पाकिस्तान के बॉलर हैं, उनकी जानिब से दावा किया गया है कि उन्होंने शोएब अख्तर से भी तेज़ तरीन दुनिया की 2 तेज़ तरीन गेंदें फेंकने का कारनामा सर अंजाम दिया था। ये दावा किसकी जानिब से है, इस पर भी बात करेंगे। और इस रिपोर्ट में जाने से पहले आपको बताऊं कि इंटरनेशनल क्रिकेट या माइनर क्रिकेट, इवन के जो जूनियर लेवल पर क्रिकेट होती है, अगर उनको यकजा करके देखा जाए तो तारीख़ की जिन्हें माना गया तेज़ तरीन जो गेंद है वो पाकिस्तान के फास्ट बॉलर शोएब अख्तर ने फेंकी थी 161 किलोमीटर फ़ी घंटा की रफ्तार से, जो कि अप्रैल 2002 में 27 अप्रैल 2002 में लाहौर के मकाम पर न्यूजीलैंड के ख़िलाफ़ सीरीज़ का तीसरा वनडे मैच था, उसमें फेंकी थी। और पाकिस्तान के जो फास्ट बॉलर हैं, साबिक फास्ट बॉलर मोहम्मद शमी, उनकी जानिब से दावा आया है कि उन्होंने एक मैच के अंदर 162 और 164 किलोमीटर फ़ी घंटा की रफ्तार से गेंद फेंकी थी। लेकिन बाद में उन्हें बताया गया चूँकि स्पीड गन नस्ब नहीं है, इसलिए हम इस आपकी जो गेंद है इसको हम वर्ल्ड रिकॉर्ड का हिस्सा नहीं बना सकते। ये उनकी जानिब से दावा किया गया। गुज़िश्ता रोज़ एक इंटरव्यू दिया मोहम्मद शमी ने, जिसमें दावा किया गया कि ना सिर्फ वो 160 से आगे बढ़े बल्कि 162 और 164 किलोमीटर फ़ी घंटा की रफ्तार से गेंदें फेंकी। लेकिन यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि अगर जो स्पीड गन है वो नस्ब नहीं थी तो फिर कैसे मोहम्मद शमी को पता चला कि उनकी जो गेंदें हैं वो 162 किलोमीटर और 164 किलोमीटर फ़ी घंटा की रफ्तार से गई हैं। वाज़ेह है कि मोहम्मद शमी का शुमार पाकिस्तान के दूसरे तेज़ तरीन बॉलर्स में लाजमी होता है। वो शोएब अख्तर के बाद पाकिस्तान के दूसरे तेज़ तरीन बॉलर कहे जा सकते हैं। हालिया सदी के दौरान उनकी जो बॉलिंग है वो खासी तेज़ रही थी। उनका जो आगाज़ हुआ था दौरा न्यूजीलैंड में 2001 में शानदार हुआ था, लेकिन बाद में उनकी कारकर्दगी में वो तसलसल ना रह सका, जिसकी वजह से वो टीम से ड्रॉप होते रहे। अगर उनकी हम कारकर्दगी की बात करें तो उनकी जो बॉलिंग में सबसे बड़ा मसला था वो लाइन और लेंथ का था। वो हमेशा उनकी जो लाइन और लेंथ थी वो बिगड़ जाती थी। कभी कभार बहुत ही ज़्यादा मोहलक बॉलर साबित होते थे और अगले ही मैच में वो बदतरीन पिटाई खा रहे होते थे, जिसकी वजह से सिलेक्टर्स ने उन पर भरोसा करना छोड़ दिया था। लेकिन बहरहाल वो तेज़ तरीन बॉलिंग फेंक कराने में तेज़ बॉलर्स में शुमार होते रहे हैं और उनके जो कैरियर की तेज़ तरीन गेंद रही है वो 148.8 किलोमीटर फ़ी घंटा की रफ्तार से रिकॉर्ड की गई, जो कि ऑफिशियली वेबसाइट पर मौजूद है। और ये 12/4/2001 को उन्होंने न्यूजीलैंड ही के ख़िलाफ़ ये गेंद फेंकी थी। इसके अलावा उनकी जो दूसरी तेज़ तरीन गेंद है वो भी न्यूजीलैंड के ख़िलाफ़ फेंकी थी 15/4/2001 को, यानी कि 15 अप्रैल 2001 को न्यूजीलैंड ही के ख़िलाफ़ 148.5 किलोमीटर फ़ी घंटा की रफ्तार से। बहरहाल अब आगे बढ़ते हैं और एक निगाह डालते हैं वो उन तेज़ बॉलर पर, उनकी फेंकी जाने वाली तेज़ तरीन गेंदों पर जिन्हें ऑफिशियली तौर पर तस्लीम किया गया और ये रिकॉर्ड बुक का हिस्सा हैं। जिनमें सबसे पहले जो गेंद फेंकी, जैसा कि मैंने बताया कि 161 किलोमीटर फ़ी घंटा की रफ्तार से गेंद फेंकी थी शोएब अख्तर ने अप्रैल 2002 में न्यूजीलैंड के ख़िलाफ़। इस मैच में वकार यूनिस भी खेल रहे थे और जो शोएब अख्तर ने बॉलिंग कराई थी 4 ओवर्स फेंके थे, 23 रन दिए थे, लेकिन कोई विकेट हासिल नहीं कर सके थे। बहरहाल तेज़ तरीन जो गेंद है वो उन्होंने इसी स्पेल में फेंकी थी। इसके अलावा उनकी बात करें, इसी मैच के दौरान ही उन्होंने जो तारीख़ की दूसरी तेज़ तरीन गेंद फेंकी वो 160 किलोमीटर फ़ी घंटा की रफ्तार से फेंकी। ये दोनों गेंदें इसी एक मैच के दौरान फेंकी गई और ये इंटरनेशनल तारीख़ में ये वहद मौका है कि कोई बॉलर 160 किलोमीटर फ़ी घंटा की रफ्तार को छूने में या ये हद पार करने में कामयाब रहा। इसके अलावा जो दुनिया की तेज़ तरीन 6 गेंदें हैं वो तमाम की तमाम शोएब अख्तर ने फेंकी हैं, जिनमें 159.9 किलोमीटर फ़ी घंटा की रफ्तार से गेंद फेंकी 21/4/2002 को न्यूजीलैंड के ही के ख़िलाफ़। इसके अलावा श्रीलंका के खिलाफ 159.5 और फिर श्रीलंका ही के खिलाफ 159.0 किलोमीटर फ़ी घंटा की रफ्तार से गेंद फेंकी और इसके अलावा 158.4 किलोमीटर फ़ी घंटा की रफ्तार से गेंद फेंकी शोएब अख्तर ने। ये उनकी 6 तेज़ तरीन गेंदें हैं जो कि तारीख़ की तेज़ तरीन गेंदों में शुमार होती हैं।
اور اس کے علاوہ اس فہرست میں جو 7ویں نمبر پر موجود ہیں یعنی کہ شعیب اختر کے بعد جو دنیا کے دوسرے تیز ترین بولر ہیں وہ آسٹریلیا کے سابق فاسٹ بولر بریٹ لی ہیں، جنہوں نے 157.4 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے گیند پھینکی تھی، وہ بھی 2002 میں مارچ 2002 میں ساؤتھ افریقہ کے خلاف کھیلتے ہوئے، جبکہ شعیب اختر نے 157.4 یعنی سیم رفتار سے گیند پھینکی تھی اپریل 2002 ہی میں یعنی کہ سری لنکا کے خلاف۔ یہاں یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ جو تاریخ کی 9 تیز ترین گیندیں پھینکی گئی ہیں وہ محض 2 ماہ کے دوران یعنی کہ مارچ اور اپریل 2002 میں 2 فاسٹ بولر شعیب اختر اور بریڈلی کی جانب سے پھینکی گئی، اور یہ 2 ماہ کے دوران ہی جب پاکستان اور نیوزی لینڈ کی ٹیمیں پاکستانی سرزمین پر مد مقابل تھیں اور آسٹریلیا اور ساؤتھ افریقہ کے درمیان سیریز جاری تھی، ان 2 سیریز کے دوران شعیب اختر اور بریڈلی نے تیز ترین گیندیں پھینکی تھیں۔ یہ سنہرا دور تھا فاسٹ بولنگ کے اعتبار سے، اور یہاں یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ جو دنیا کی 18 تیز ترین گیندیں پھینکی گئی ہیں ان میں سے تو وہ تمام کی تمام یہ صرف انہی دونوں فاسٹ بولرز یعنی کہ شعیب اختر اور بریڈلی نے پھینکی ہیں، جن میں سے 10 شعیب اختر نے اور 8 جو ہیں وہ بریڈلی نے پھینکی ہیں۔ اس کے علاوہ اگر ہم دیکھیں جو دنیا کی تیز ترین 12 گیندیں ہیں ان میں سے 9 گیندیں شعیب اختر نے پھینکی ہیں۔ یہ ایک فہرست ہے جن میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ شعیب اختر کا اور بریڈلی کا کتنا بڑا کردار ہے۔ اگر ان 2 بولرز کو ہٹا کر دیکھا جائے تو تاریخ کے جو تیسرے تیز ترین بولر ہیں وہ ساؤتھ افریقہ کے نینٹی ہیورڈز ہیں، جنہوں نے 154.4 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے گیند پھینکی تھی بھارت کے خلاف نومبر 2001 میں۔ اس کے علاوہ ان کی جو اگلی گیند تھی وہ 154.3 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے تھی کینگروز کے خلاف، وہ بھی 2001 کے دسمبر میں تھی۔ اس کے علاوہ اور بہت سارے بولر ہیں، جیسن گلیپسی نے 153.9 کلومیٹر گھنٹہ کی رفتار سے گیند پھینکی تھی اپریل 2002 میں۔ وقار یونس نے 1993 میں گیند پھینکی تھی، جو کہ شعیب اختر سے پہلے یہ تیز ترین گیند پھینکنے کا ریکارڈ تھا، ان کے پاس 153 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے گیند پھینکی تھی۔ ایلن ڈولنٹ کی رفتار 152.9 رہی، اس طرح وقار یونس نے بھی 152.6 کی رفتار سے گیند پھینکی۔ یہ بہت زیادہ تیز گیندیں تھیں۔ اس کے علاوہ اگر دیکھا جائے بھارت کا کوئی بھی بولر تاحال 150 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار کو حد ہے یہ پار نہیں کر سکا۔ اور بھارت کی جانب سے جو تیز ترین گیند پھینکی گئی ہے وہ جواگل سری ناتھ، جو کہ موجودہ وقت میں میچ ریفری بھی ہیں اور سابق فاسٹ بولر ہیں، اپنے دور کے عظیم بولرز میں ان کا شمار ہوتا رہا۔ انہوں نے 1997-98 کے سیزن میں 149.6 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے گیند پھینکی تھی نیوزی لینڈ کے خلاف۔ اس کے علاوہ وہ 149.6 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے جون 1999 میں بھی یہ کارنامہ سر انجام دے چکے تھے، اور اب کبھی امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ IPL 2022 میں اپنی فاسٹ بولنگ سے دھوم مچانے والے عمران ملک شاید یہ ریکارڈ توڑ دیں اور وہ بھارت کی جانب سے 150 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے کسی انٹرنیشنل میچ میں گیند کرانے والے پہلے بھارتی بولر بن جائیں۔ ان کی جو گیندیں ہیں IPL 2022 میں جو ریکارڈ کی گئی ہیں 153 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے ان کی ریکارڈ کی گئی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ عمران ملک کو آنے والے جو عرصہ ہے اس میں موقع ملتا ہے یا نہیں ملتا، لیکن اگر جو زیادہ امکان یہی ظاہر کیا جا رہا ہے، جیسا کہ سنیل گواسکر بھی کہہ چکے ہیں کہ ان کو شاید جلدی موقع مل جائے گا، شاید ایشیا کپ میں وہ ڈیبیو کریں، یا پھر ممکن ہے کہ اگلا جو ان کا ٹور ہے بھارت کا دورہ انگلینڈ کا، وہاں پر انہیں ڈیبیو کرایا جائے۔ ان کی جو بولنگ فارم ہے وہ شاندار لگی ہوئی ہے، وہ IPL 2022 کے ٹاپ بولرز میں شمار ہو رہے ہیں۔ ان سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ان کی رفتار اور مہلک گیندیں ہیں۔ گزشتہ میچ میں وہ 5 وکٹیں حاصل کرنے میں کامیاب رہے تھے، دھواں دار بولنگ کرا رہے ہیں، تو یہ بھارت کے لیے ایک اعزاز ہوگا۔ اور اگر پاکستان کے بولرز کے لحاظ سے دیکھا جائے تو موجودہ وقت میں شاہین شاہ افریدی اور حارث رؤف پاکستان کے تیز ترین بولرز میں شمار ہوتے ہیں۔ حارث رؤف قدرے آگے ہیں شاہین شاہ افریدی کے مقابلے میں، لیکن بہرحال وہ فی الحال اتنا آگے نہیں بڑھ سکے، ان سے توقع کی جا سکے کہ وہ شعیب اختر کا ریکارڈ توڑ سکتے ہیں یا پھر پاکستان کے دوسرے یا تیسرے تیز ترین بولرز میں شمار ہو سکتے ہیں۔ لیکن جس طرح ان کی رفتار بڑھ رہی ہے، ہو سکتا ہے کوئی ایسا موقع ہے جس طرح کہ شعیب اختر کے حوالے سے تھا کہ ان کا جو کیریئر کا آغاز ہوا تھا 1998 میں ہوا تھا، لیکن 4 سال کے طویل انتظار کے بعد ان کی جانب سے تیز ترین گیندیں پھینکی گئی تھیں 2002 میں۔ ہر بولر کا ایک وقت ہوتا ہے، کبھی ایسا وقت بھی آ جاتا ہے کہ فاسٹ بولر جو ہے بھرپور ردھم میں آ جاتا ہے، جس طرح کسی بیٹسمین کی فارم لگ جاتی ہے، سیم اسی طرح کسی بولر کا ایک کمبینیشن بن جاتا ہے اس کے جسم کا، اس کے فالو تھرو کا، جس کی وجہ سے ان کی گیند جو ہے بہت زیادہ تیز ہو جاتی ہے۔ تو اس لیے حارث رؤف سے بہرحال یہ کسی حد تک امید ضرور کی جا سکتی ہے کہ شاید وہ 150 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے آگے بڑھ کر یہ سنگ میل عبور کر لیں۔